बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह एंड वेलकम टू आवर चैनल इस्लामिक स्टफ। क्या आप भी अपनी ज़िंदगी में उस मुश्किल के बाद वाली आसानी का इंतज़ार कर रहे हैं? क्या आप भी कहीं ना कहीं वहीं खड़े हैं जहां आपने काफ़ी मुश्किलात का सामना किया है, काफ़ी तंगी से आप गुज़र रहे हैं और आपकी पिछली लाइफ जो है वो गुज़री है? क्या आप भी उसी रे ऑफ होप की तरफ देख रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ आएंगी, फरागत आएगी? तो आप फिक्र ना करें, क्योंकि और हम सारे लोग कहीं ना कहीं किसी न किसी दौर पे अपनी ज़िंदगी में ये वाले फेज से गुज़र रहे होते हैं। हम सारे लोगों को इस चीज़ पे भरोसा होता है और हम इस चीज़ को होल्ड ऑन किए रहते हैं फॉर ऑल आवर लाइफ कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है, और अल्लाह ने ये वादा जब कुरान में किया है तो हमको तो इस पर कोई शक भी नहीं होना चाहिए। लेकिन बाज़ दफ़ा हमारी ज़िंदगी में ऐसी ऐसी मुश्किलात आती हैं, ऐसे ऐसे मसले खड़े होते हैं जो हमको तोड़ के रख देते हैं। किसी के यहाँ किसी प्यारे का इंतकाल हो जाता है, किसी की जॉब छूट जाती है, एंड दैट टू आपकी ज़िंदगी के वर्स्ट फेस पे आपको जैसा लग रहा होगा। किसी के बच्चे नाफरमान निकल जाते हैं, किसी को अपना करियर नहीं बन पाता है, कोई लाखों दुआएं किया होता है कि किसी को एक पर्टिकुलर इंसान के साथ रिश्ता बनाना होता है, शादी करनी होती है, उसकी शादियां नहीं हो पाती हैं। ऐसी तमाम चीज़ें हैं जो हम सारे लोगों को घेरी हुई है। क्या आपको लगता है कि आपकी भी मुश्किलात कुछ इसी से सिमिलर है या मोर और लेस कुछ है, लेकिन आपको लगता है कि आपका टाइम अब नहीं कट रहा है, अल्लाह ताला का वादा कब पूरा होगा, आप इंतज़ार कर रहे हैं? तो आप परेशान ना हो, आप ये सोच करके अपना ईमान वीक कर रहे हैं तो ये वीडियो आप सुनिए, इंशाअल्लाह आपके ईमान को भी ताज़गी मिलेगी और आपका जो फेथ है वो रिफॉर्म हो जाएगा अल्लाह ताला पर। हर मुश्किल के बाद आसानी होती है, और ये मेरा कहना या किसी और का कहना नहीं है, और आप ना ही मानिएगा, ये अल्लाह ताला ने कुरान में बयान किया है, फ़इन्न मअल उसरि युसरा फ़इन्न मअल उसरि युसरा। और एक बार नहीं, 2 दफ़ा अल्लाह ने ये मेंशन किया है कंसेक्यूटिवली कि बेशक हर तंगी के बाद आसानी है, बेशक हर दुश्वारी के साथ आसानी है। तो अल्लाह का वादा है तो पूरा होकर रहेगा। हम में और आप में इंतज़ार में कमी होगी, हमारे ईमान में कमी होगी, लेकिन अल्लाह के वादा में, अल्लाह के वादे को सच्चाई में तब्दील होने में कोई कमी नहीं रहेगी। यू नो व्हाट, कि हम जैसे लोगों में या एक आम इंसान में और एक बड़े इंसान में, जो एक बड़ा आदमी बन चुका होता है, जो उसने सच्चाई में, हकीकत में जो सक्सेस होती है वो उसने पाया होता है, उसमें क्या फ़र्क होता है एक आम इंसान में, एक सक्सेसफुल इंसान में? हम दोनों इंसान होते हैं, हम दोनों की लाइफ जो है मोर और लेस सिमिलर होती है, कुछ कुछ मुश्किलें होती है, लेकिन वो डिपेंड करता है किसके साथ हो रही है। लेकिन जो सबसे बड़ा जो फ़र्क होता है, जो डिफरेंस होता है, वो ये होता है कि हमारी लाइफ में मुश्किलात आती हैं तो हम हार मान के बैठ जाते हैं, हम गिव अप कर देते हैं, हम अल्लाह पे वो भरोसा नहीं रखते हैं। और जो बड़े इंसान की लाइफ में जो मुश्किलात आती है वो उनको तब्दील कर देती है, वही मुश्किलात उसको बड़ा बना देती है, क्योंकि वो अल्लाह पे यकीन रखता है और वो परसिस्टेंटली, कंटिन्यूसली अपने एफर्ट्स देता है, और अल्लाह ताला कभी ना कभी जाकर उसका रिज़ल्ट जो है उसको ज़रूर देते हैं। हम सारे लोग जानते हैं कि कुरान में अल्लाह ने इतने वाक़या बयान किए हैं, अल्लाह के इतने नबी हैं, उन सारों की लाइफ इतना बड़ा इम्तिहान, इतना बड़ा टेस्ट थी, और उन सारों में जो सबसे ज़्यादा आजमाइशें अल्लाह ताला ने ली है वो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ली है। आप आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी देखिए। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक आजमाइश में डाला, उनसे एक स्लिप हो गया, एक चूक हो गई, अल्लाह ने, वो अल्लाह की तरफ मुड़ के गए, वो अल्लाह की तरफ माफ़ी मांगने गए, तौबा करने गए, अल्लाह ने उनको दूसरा मौका दिया। फिर आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी उठा के देख लीजिए, उन्होंने क्या क्या मुश्किलात नहीं फेस की। उनके जो इतने प्यारे बच्चे थे, अल्लाह ने कहा कि उनको कुर्बान किया जाए अल्लाह की राह में, और वो अपनी छुरी लेकर के खड़े थे, और अल्लाह ने जब देख लिया कि वो सच में सैक्रिफाइस कर चुके हैं, उस मोमेंट पे अल्लाह ने मदद भेजी उनकी, जब वो ट्रूली ट्रूली डिज़र्व कर रहे थे। तो आप नहीं जानते, हम नहीं जानते कि हम कब, हमको लगता है कि हमारे साथ इनजस्टिस हो रहा है, हम उससे ज़्यादा और झेल नहीं सकते हैं, लेकिन वाकई में सिर्फ अल्लाह जानता है कि हर इंसान की क़ुव्वत कितनी है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बिल्कुल एज पे लाया, वहाँ आकर उनकी ज़िंदगी तब्दील हुई, उनको आग में फेंक दिया गया, उसके बाद अल्लाह ने आग को ठंडी कर दी। ऐसा ही आप याकूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी देखिए, उनके इतने प्यारे बेटे उनसे छिन गए,
لیکن انہوں نے کیا کیا؟ صبرن جمیلا، انہوں نے اللہ پہ یقین کیا، انہوں نے صبر کیا، اور اللہ نے ان کا فروٹ کیسے لوٹایا کہ ان کے سارے اولاد ان کو لوٹا دیے۔ پھر آپ یوسف علیہ السلام کی زندگی دیکھیے، یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینک دیا گیا، ان کو بازار میں بیچ دیا گیا، پھر ان پہ الزامات لگے، پھر ان کو جیل میں ڈال دیا گیا، لیکن پھر اللہ نے ان کو مصر کا بادشاہ بنا دیا۔ ایسے تمام اگزامپل ہیں ہمارے انبیاء میں، ہمارے شہداء میں، صدیقین میں، صحاباؤں میں، جو لوگ اپنی لائف کے ایج پہ آ کے اللہ نے ان کی ہیلپ کی، جب وہ ٹرولی ایسے پوائنٹ پہ تھے جہاں پہ ان کو اللہ کی نیڈ تھی، اور وہ صرف اللہ جانتا ہے کہ وہ پوائنٹ کب آئے گا کسی پرٹیکولر انسان کی زندگی میں۔ آپ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے، پیچھے فرعون تھا، آگے ندی تھی، آگے سی تھی، تو وہ کیسے کدھر جاتے، اور وہ صرف اللہ کو ہی اس ٹائم راستہ نکالنا تھا، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سی کو پارٹ کر دیا۔ تو آپ کتنا توکل اللہ پہ کرتے ہیں، یہ بہت بڑا پارٹ پلے کرے گا آپ کے صبر میں، آپ کے اس سفر میں، آپ کے اس کنسولیشن میں کہ اللہ کی مدد آئے گی۔ اور یہ وعدہ کر کون رہا ہے؟ یہ نہ ہم میں سے کوئی عام انسان نہیں کر رہا ہے، کوئی فرشتہ نہیں کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے سارے جہان کا خالق اور مالک، یہ اللہ کر رہا ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے اور ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اٹھا کے دیکھ لیجئے، انہوں نے اپنی زوجہ کھو دی، اپنے بچے کھو دیے، خود اپنی زندگی میں اتنی ساری مشکلات فیس کی ہے دین کو پھیلانے میں۔ مکہ میں انہوں نے 12-13 سال گزارے ہیں، اور وہ کتنے ٹف پیریڈ تھے جس میں ان کو سوشل بوائیکاٹ کیا، ان کو مینٹلی پریشر میں ڈالا گیا، ان سے ساری مینز اور ریسورسز چھین لیے گئے، لیکن اللہ کو پتہ تھا کہ ان کو کب ہجرت کا فیصلہ دینا ہے، اور ان سارے لوگوں نے، ان سارے صحاباؤں نے وہ ٹائم پیریڈ کیسے اور کس توکل کے ساتھ کاٹا۔ تو ہماری لائف بھی ہو سکتا ہے کہ ہم بھی اپنے زندگی کے دورے مکہ میں چل رہے ہوں، اللہ نے مدینے کا دور ابھی ہمارے لیے شاید کچھ اسٹیپس اوے ہو ہماری کرنٹ لائف کے فیس سے، تو ہم کیوں اس پوائنٹ پہ آ کے لوز کر دیں جب ہم کو پتہ ہے کہ ہمیں نہیں علم ہے کہ ہم کب ٹرولی اللہ کی مدد ڈیزرو کرتے ہیں، اور وہ اللہ جانتا ہے، اور اللہ یہ سچ میں جانتا ہے کہ ہم کب ایگزاسٹ ہو رہے ہیں، کس ٹائم پیریڈ پہ آ کے ہماری جو یہ پاور ہے، جو قوت ہے، وہ ختم ہو جائے گی ہولڈ آن کرنے کی۔ اور اللہ نے قرآن میں کہا ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا، اللہ کسی نفس کو اتنا پریشر، اتنا برڈن نہیں بیئر کرواتا، اتنا نہیں ڈلواتا کہ وہ سہ نہ سکے۔ اللہ کو صرف اس کا علم ہے، ہم سارے لوگوں کو نہیں ہے۔ تو کیوں نہ ہم اللہ پر اپنے توکل کو بڑھائیں، اور اس بات کو، اس ورڈز کو اسی طرح یقین کریں جیسے ہم کو یقین ہوتا ہے کہ جتنی گہری رات ہے اتنی ہی روشن اور حسین صبح ہوگی۔ اور ہم سارے لوگوں کو یہ سرٹنٹی کے ساتھ پتہ ہے کہ ہر رات کے بعد، ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہوگا، روشنی ہوگی۔ یہ صرف مسلمان کی بات نہیں ہے، یہ کوئی بچہ بھی آپ کو بتا سکتا ہے۔ ہر گرمی کے بعد آپ کو سردی آئے گی، فال کے بعد آپ کا اسپرنگ آئے گا۔ یہ جو نیچرل کورس ہیں ہماری لائف کے، جو بھی آلٹریشن ہوتا ہے، جو بھی چینجز ہوتے ہیں، اللہ نے یہ ایسا ہی سائیکل تیار کی ہے۔ تو ہماری لائف میں بھی فیزز آئیں گے، ہماری لائف میں جو بد سے بدتر ہونا ہے وہ ہوگا، لیکن پھر وہ جو سائیکل ہے وہ ٹرن کرے گی، وہ چینج ہوگی، اور وہ صرف اور صرف اللہ کی مرضی سے ہوگی اور اللہ سے حکم سے ہوگی۔ تو کیوں نہ ہم اللہ پہ اپنا بھروسہ رکھیں، اپنا توکل رکھیں، اور اپنی لائف کو اللہ کی راہ میں لگا دیں۔ اور اللہ کی راہ میں لگانے کا مطلب کیا ہوا کہ آپ اللہ کی بات مان رہے ہیں، آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اوبیڈینٹ ہو گئے ہیں، آپ اللہ کا کہنا مان رہے ہیں۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، اگر آپ کو ایک بڑا انسان بننا ہے تو آپ کو اللہ اتنے ہی بڑے امتحان سے گزارے گا، اتنی ہی بڑی آزمائش لے گا، کیونکہ اللہ ایسا ہی جنت آپ کو نہیں دے گا۔ جنت پانے کے لیے آپ کو ایفرٹس کرنے ہوں گے، اور وہ ایفرٹس جسٹیفائیڈ ہو، آپ کسی کو بیوقوف نہیں بنا رہے ہیں یہاں۔ اور جتنے بھی بڑے لوگ ہیں انہوں نے بڑے سیکریفائسز دیے ہیں، تو وہ وہاں پر ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف چینج ہو، آپ کی لائف فروٹفل ہو، آپ کی لائف میننگ فل ہو، تو آپ صبر اور صلات، صبر اور نماز کے ساتھ اللہ کی مدد مانگیں، اور اللہ پہ توکل کریں، اور اللہ پہ اس طرح توکل کریں جیسے آپ کو، اگر آپ زندہ آدمی ہیں تو آپ کو ساری لائف کی اسٹرگل سے گزرنا ہوگا، کیونکہ لائف تو اس کی بے رنگ ہوتی ہے، اس کی لائف میں کوئی اتار چڑھاؤ نہیں ہوتا ہے۔ جو آدمی قبر میں ہے، آپ تو جس دن سے آپ پیدا ہوئے ہیں اس دن سے آپ کی لائف کا ٹریک اللہ نے لکھا ہے، آپ کو نہیں پتہ، لیکن
मे बी, जस्ट मे बी, आप जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं वो बस आगे वाले टर्न पे आपका इंतज़ार कर रही हो और आप यहीं गिव अप करके बैठ जाएं। सो डोंट डू दिस। अल्लाह पे यकीन करें, अल्लाह पे तवक्कल करें और इंशाअल्लाह ताला आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। और अगर आपको ईमान की कमी महसूस होती है कभी कभी, तो आप ज़रूर से हमारे अंबिया की, हमारे सिद्दीकीन की, शुहदा की, सालिहीन की लाइफ के बारे में पढ़ें, कुछ सुन लें, तो आपका ईमान भी ताज़ा होगा और आपको अल्लाह पे तवक्कल करने के और बड़े रीज़न्स मिल जाएंगे। सो इंशाअल्लाह मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन टेक केयर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।